अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे कि यूके आकर आप बहुत सारा पैसा कैसे कमा सकते हैं। अगर आपने सुन रखा है कि यूके में बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं तो आपने बिल्कुल ठीक सुन रखा है, क्योंकि वाकई आप यूके आकर ढेरों पैसा कमा सकते हैं। अगर आप भी यूके आकर महीने के 6, 7, 8 हज़ार पाउंड तक कमाना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को ज़रूर देखें। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि बहुत से ऐसे स्किल जिससे आप यहाँ आकर बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं थोड़ी मुद्दत में। यूके की ज़िंदगी के हर शोबा में औरतें भी काम करती हैं और मर्द भी काम करते हैं। इस काम में आपको कोई टाइमिंग नहीं है, आप 20 घंटे या 30 घंटे काम करें, जिस दिन मर्ज़ी काम करें। इसको जी सेल्फ एम्प्लॉयड कहते हैं, यानी कि आप अपना काम कर रहे हैं, आपके किसी के अंडर कोई काम नहीं कर रहे। आप जितने मर्ज़ी घंटे चाहें काम करें। जिस वीज़े पर भी आप आते हैं आप इधर आकर ये काम कर सकते हैं। आपको अगर 20 घंटे काम अलाउड है तो आप अपना 20 घंटे जो है वो काम करें। इसके अलावा आप ये काम भी कर सकते हैं, और अगर आप ये काम करना जानते हैं और आपको ये काम पसंद है तो आप मुस्तकिल तौर पे भी ये काम जो है कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इन्हीं कामों में अपनी इनकम जो है वो बना सकते हैं, क्योंकि इसमें सबसे अच्छी अर्निंग जो है आप कर सकते हैं। और सबसे पहले जो काम मैं आपको बताने जा रही हूँ वो है पेंटिंग का काम। यानी कि अगर आपको दीवारों को पेंट लगाना आता है, छतों को पेंट लगाना आता है, खिड़कियों दरवाज़ों को पेंट लगाना आता है तो आप इसमें बहुत पैसा कमा सकते हैं। आप पाकिस्तान से आने से पहले ये सीख लें और आपको बहुत फ़ायदा होगा। आपको बहुत से जो है इसमें काम मिल जाते हैं। कमरे को पेंट करना जो है बड़ा आसान है। एक कमरे को अगर आप पेंट करेंगे तो आप आराम से 300-400 पाउंड जो है वो कमा सकते हैं। एक कमरे को जो पेंट है वो तकरीबन 1 दिन में या 1.5 दिन में हो जाता है। जब हमने अपने कमरे का पेंट करवाना था तो हमें जो है एस्टीमेट मिला था एक कमरे का 420 पाउंड, और कमरा भी हमारा इतना बड़ा नहीं था। फिर ये है कि हमने वो कमरा खुद ही पेंट कर लिया था, बाहर से नहीं करवाया। बहुत से लोग जो है वो पाकिस्तान से आते हैं और वो ये काम करते हैं क्योंकि इसमें बहुत अच्छी अर्निंग है। अब बात करती हूँ गार्डनिंग की। अगर आपको गार्डनिंग से लगाव है, आपको पौधे बहुत अच्छे लगते हैं, आपको क्यारियाँ बनाना आती हैं, आपको फेंस लगाना आता है, घास काटना आता है, और आप जो है स्लैब वगैरह लगा सकते हैं, गार्डन में टाइलिंग वगैरह कर सकते हैं, तो आप इस काम में भी अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। सिर्फ अगर आप देखें कि घास काटना और गार्डन को मेंटेन करना जो है उसमें 35 से 40 पाउंड जो है वो 1 घंटे के मिलते हैं। अच्छा, ये होता है कि लोग यहाँ पे फुल टाइम जॉब करते हैं और उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं होता अपने गार्डन को मेंटेन करने का, और वर्कर्स की इतनी कमी होती है कि हमेशा देखा गया है कि लोग जो हैं वो पूछ रहे होते हैं कि कोई गार्डनिंग का काम करने वाला बंदा मिल जाए, हमने अपना गार्डन जो है वो साफ़ करवाना है, घास कटवानी है। इसके अलावा अगर आपने थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम अगर करवाना हो, जैसे स्लैब वगैरह लगानी हो, तो उसमें जी 500 पाउंड तक जो है वो चार्ज करते हैं। ये भी तकरीबन 2 दिन का काम होता है, तो यानी कि इस काम में भी अच्छी खासी जो है अर्निंग है। इसके अलावा जी हाउस कीपिंग की जॉब्स यहाँ पे बहुत मिल जाती हैं। जब आप स्टूडेंट आते हैं तो आप ये जॉब जो है बड़ी आसानी से कर सकते हैं। मेड्स की जॉब जो है इसमें भी तकरीबन 20 पाउंड 15 पाउंड एरिया के हिसाब पे भी डिपेंड करता है, 1 घंटा के ना आप आराम से कमा सकते हैं, और इतना मुश्किल काम भी नहीं होता। इसके अलावा जो मोस्ट डिमांडिंग काम है यहाँ पे कपड़े सीने का काम, सिलाई का काम। जब आप पाकिस्तान से आ रहे हैं तो अगर आपको सिलाई नहीं भी आती तो आप ज़रूर सिलाई सीख लें, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिमांड है। आपको कहीं जाना भी नहीं पड़ेगा, ना सिर्फ मतलब कि मर्द बल्कि औरतें तो सीती हैं, बल्कि मर्द भी दोनों ही जो हैं ये काम सीख कर आएँ तो आप घर बैठे जो है आराम से जो है सूट सी सकते हैं। और प्लेन सूट का 20 से 25 पाउंड जो है वो चार्ज किया जाता है। इसके अलावा अगर थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करवानी है या डिज़ाइनर सूट हैं तो इसमें 30, 35, 40, 45 पाउंड तक भी चार्ज किया जाता है। और आराम से अगर आपके पास सिलाई मशीन हो तो आप अपने घर में बैठ के कपड़े सी सकते हैं। आप ये सारा एडवर्टाइजमेंट जो है फेसबुक पे कर सकते हैं। आप जो है पाकिस्तान से अगर
اگر کارڈز وغیرہ بنوا کے لے آئیں یا کیا اس کو کہتے ہیں لیفلٹ وغیرہ بنوا کے لے آئیں تو آپ ڈورز میں ڈال کے آپ شاپس وغیرہ میں لگا دیں اپنا فون نمبر لکھ کے، تو آپ کے اچھے خاصے کسٹمر جو ہیں وہ بن جاتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ہمیشہ جو ہے سلائی جو ہے اس کی ڈیمانڈ رہتی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اگر آپ کو کوکنگ اچھی آتی ہے تو اس سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ادھر بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ فل ٹائم جاب کرتے ہیں، ان کے پاس کھانا پکانے کا ٹائم نہیں ہوتا، تو اکثر اوقات وہ ہے نا کھانا آرڈر کرتے ہیں، بلکہ بہت زیادہ کبھی نہیں بہت زیادہ کیسز میں لوگ جو ہیں ویکینڈ پہ یا ویک میں ایک دن وہ رکھ لیتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ہمارے گھر آ کے ہمارا ویک کا کھانا جو ہے وہ پکا جائے اور وہ فریز کر دیتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ گھر کا پکا ہوا کھانا جو ہے ان کو ملے، وہ ریسٹورنٹ وغیرہ سے ان کو نہ لینا پڑے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں گھر کا بنا کھانا ملے، تو وہ جی اس طرح کے جو ہیں کھانے وغیرہ آرڈر کرتے ہیں۔ اور آپ اپنا فوڈ سٹال بھی لگا سکتے ہیں اگر آپ کو کوکنگ آتی ہے، گھر میں بھی آپ سموسے کباب وغیرہ بنا کر فریز کر کے سیل کر سکتے ہیں، اس کی بھی بہت ڈیمانڈ ہوتی ہے یہاں پہ۔ جو فریزر سموسے اور کباب وغیرہ ہیں، شامی کباب، سیخ کباب وغیرہ، وہ بہت سیل ہوتے ہیں، اور جو کھانے کا ایک پورشن ہوتا ہے وہ 8 پاؤنڈ کا بکتا ہے۔ سموسے جو ہیں وہ تقریباً 50 اگر آپ سیل کریں تو 17 سے 20 پاؤنڈ کے 50 سموسے بک رہے ہیں۔ لوگ یہاں پہ بہت زیادہ ایسی چیزیں لے کے فریز کرتے ہیں، پارٹیز وغیرہ پہ، اوکیزنز وغیرہ پہ وہ بھی آپ کو آرڈر مل سکتے ہیں۔ بہت سی سسٹرز میں نے خود دیکھی ہیں جو کہ اس کام میں ماشاءاللہ بہت اچھا کما رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ پارلر کا کام سیکھ سکتے ہیں تو اس میں بھی آپ اچھا خاصا کما سکتے ہیں۔ میں نے اس کے بارے میں ایک ویڈیو بھی ڈالی ہے علیحدہ سے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پارلر کے کام میں بھی اچھی خاصی جو ہے وہ انکم ہے۔ اس کے علاوہ آپ جو ہے پلمبر کا کام جو ہے وہ اگر آپ کو آتا ہے یا آپ سیکھ کر آئیں، باتھ روم بنانا، ٹائلنگ لگانا، نلکے وغیرہ ٹھیک کرنا، شاور لگانا، یہ کام اگر آپ کو آتا ہے یا آپ سیکھ کر آئیں تو آپ اس میں بھی اچھا خاصا پیسہ جو ہے وہ کما سکتے ہیں۔ ایک باتھ روم بنانے کے تقریباً جو ہے 3000 پاؤنڈ جو ہیں وہ چارج کیے جاتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ تھوڑا کام ہے تو اس سے زیادہ بھی چارج کیے جاتے ہیں، اور ایک باتھ روم تقریباً جو ایکسپیرینس لوگ ہوتے ہیں وہ ایک ہفتے میں جو ہے آرام سے بنا لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دیواروں پر پلستر لگا سکتے ہیں آپ کو پلستر کرنا آتا ہے یا نہیں آتا تو آپ سیکھ کر آئیں تو آپ پرائیویٹلی اچھا خاصا پیسہ اس میں کما سکتے ہیں۔ بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، ورکرز کی کمی ہے، بلکہ بلڈر ورکرز جو ہیں وہ ملتے ہی نہیں ہیں، تو لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں، تو اس طرح کے کاموں کی یعنی کہ بہت ڈیمانڈ ہے۔ اس کے علاوہ وہ بہنیں جو گھر میں رہتی ہیں، جن کے چھوٹے بچے ہیں، وہ باہر جا کر کام نہیں کر سکتی، ان کے لیے ایک ایسا کام جو کہ وہ گھر بیٹھے کر سکتی ہیں، اور میں خود بھی یہ کرتی رہی ہوں۔ آپ فیس بک مارکیٹس پر چیزیں خریدیں، وہاں پہ بہت سستی چیزیں مل جاتی ہیں، یعنی کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بس یہی کہتے ہیں اتنی اچھی نئی چیزیں کہ بس کوئی اٹھا کے لے جائے۔ آپ وہیں سے چیزیں خرید کے وہیں پہ کچھ ایکسٹرا پیسے ان پہ لگا کے سیل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شپاک ایک ایپ ہے، ونٹڈ ہے، جہاں آپ جو ہے اپنے فون میں اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، وہاں سے آپ چیزیں خرید کے سیل کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے۔ اس کے علاوہ ادھر جی آپ اگر چیریٹی شاپس پہ جائیں، کار بوٹس پہ جائیں، اس کے علاوہ کلیئرنس شاپ ہوتی ہے جہاں پہ بہت اچھی چیزیں جو ہیں یعنی کہ برانڈڈ آئٹم جو ہیں آپ کو بہت سستے ملتے ہیں، آپ ان کو خرید کر جو ہے آپ آن لائن سیل کر سکتے ہیں، ای بے پہ سیل کر سکتے ہیں، آکشن میں لگا سکتے ہیں، ونٹڈ پہ، شپاک وغیرہ پہ بھی آپ یہ چیزیں جو ہیں سیل کر سکتے ہیں ایکسٹرا پروفٹ لگا کے۔ تو یعنی کہ یہ بہنیں جو ہیں وہ گھر میں بیٹھ کے اپنے لیے ایک قسم کی پاکٹ منی جو ہے وہ بنا سکتی ہیں، کچھ ارننگ کر سکتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے مہنگائی کا دور ہے، ایک انسان کی انکم پہ گزارا نہیں ہوتا۔ آج کل بس ایسا دور ہو گیا ہے جب تک ہسبینڈ وائف دونوں کام نہ کریں تو پھر جی اخراجات پورے نہیں ہوتے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں یہ وہ چیز ہے کہ جو بہنیں بھی آرام سے گھر میں بیٹھ کے کچھ نہ کچھ کما سکتی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ میری طرف سے آپ سب کو اللہ حافظ۔